साइका जीनत के पास बैठकर बातें करते हुए उससे बस्ती की यादें ताज़ा करने लगी। शाकिरा मुझे संजीदगी से देखते हुए कुछ सोच रही थी। फिर वो उठकर बाहर चली गई। जीनत का बेटा शायद उससे चीज़ खरीदने के लिए पैसे मांग रहा था। साइका दरवाजे की तरफ देखते हुए बच्चे को अपने पास बुलाने लगी। ओए इधर आ। बच्चा उसकी तरफ चला गया। साइका ने अपना हाथ बच्चे के कंधे पर रखा और दूसरे हाथ से मेरी तरफ इशारा करते हुए बोली, जाओ अपने अब्बू से पैसे लेकर चीज़ ले आओ। जीनत ने कैका लगाते हुए अपना हाथ साइका के चेहरे पर फेरा और फिर बोली, चल खोती। शाकिरा रूम में आई और जीनत को बोला कि आ जाओ खाना खा लें। साथ साइका से कहा, खाना मैं लाती हूँ, आप फ्रेश हो जाओ। साइका अपना सफ़ेद कोट उतार कर बाथरूम चली गई। शाकिरा खाना रख कर मुझे तकिए की टेक लगाकर चली गई। खाना खाने के बाद साइका बर्तन उठाकर बाहर गई और वापस आकर बोली, आज तो शकी जीनत से कोई राज न्याज की बातें कर रही है, मुझे भी वापस भेज दिया। साइका ने रूम की कुंडी लगाई और जैतून ऑयल का टीन उठाकर मेरी टांगों पर मालिश करने लगी। कुछ देर बाद शाकिरा ने दरवाज़ा बजाया। साइका उठ गई। शाकिरा ने मेरी टांगों पर लगे ऑयल को देखा और मुस्कुराते हुए साइका को साथ लेकर चली गई। साइका ने वापस आकर बताया कि पैसे लाने का बोला शाकिरा ने, जो उस दिन शापर में रखे थे उस मकान वाले। मैंने पूछा, पैसे क्या करने हैं? जीनत के पास मंगवा के। बोली, पता नहीं, जीनत मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। मैंने कहा, ये कोई सरप्राइज़ देने का सोच रही होगी। साइका ने अपने होंठों को सख्ती से एक दूसरे से जोड़ा और सर हिलाते हुए बोली, ये बहुत बड़ी शकी है। शाकिरा पिछले 1-2 रोज़ से बहुत मसरूफ़ हो गई थी। जीनत के जाने के बाद वो अगले 2 रोज़ तक साइका के मेडिकल कॉलेज जाने के बाद घर की इजाफी कामों में मसरूफ़ रहती और साथ वाले रूम पर खुसूसी तवज्जो दे रही थी। सुबह इतवार थी और शाम को खाना खाने के बाद वो मुझसे पूछने लगी, जाहिद, कल सकी की छुट्टी है, अगर आप अकेले गुजारा कर सकें तो हम बाज़ार जाएंगे। मैंने कहा, खैरियत? शाकिरा मुस्कुरा के बोली, खैरियत तो नहीं है ना, आप दोनों लैला मजनू का मैं बहुत बुरा हाल करने जा रही हूँ। साइका बोली, जानो, आप दोनों की एक ही आदत है, बात बताते नहीं, आखिर तक तड़पाते हैं। शाकिरा मुस्कुरा के उसे अपने बाजू में लपेट कर बोली, इसी में तो मज़ा होता है। हम सोने लगे थे। शाकिरा ने लेटते हुए कहा, जाहिद, जल्दी से ठीक हो जाओ। फिर वो साइका की रान पर थप्पड़ मारते बोली, इस 50 किलो की गठड़ी का वज़न पूरी रात मुझसे नहीं उठाया जाता अब। सकी बोली, जानू, ठीक भी हो जाए तो भी क्या करेंगे इस मसले का? शाकिरा बोली, फिर तेरा बोझ वो उठाएंगे। शाकिरा बोली, फिर तेरा बोझ वो उठाएंगे। साइका बोली, वो क्यों उठाएंगे? शाकिरा ने अपनी उंगलियों से उसकी गाल खींचते हुए कहा, तुम उनके काम आने वाली चीज़ हो। साइका ने अपने दोनों हाथ फैलाए और बोली, कैसे? शाकिरा हंसते हुए कहने लगी, तुम बहुत बड़ी बदमाश हो। और फिर शाकिरा ने उसे अपने ऊपर लटाकर आंखें बंद कर ली। मेरे लिए कुछ ज़रूरी एहतमाम करके वो 10 बजे निकल गई थी। मैं टीवी देखने के साथ मोहब्बत की गठन दास्तानों पर गौर कर रहा था। साइका की अम्मी और अब्बू ने मोहब्बत की शादी की थी और ज़िंदगी भर अपने ख़ानदान से कट कर महरूम दिलों के साथ रुखसत हो गए थे। मैं शाकिरा के भेजे पैगाम पर अपनी कज़न के घर उसे देखने गया और शाकिरा को देखने के बाद खुद पर रश्क करते अपने हौसले बढ़ा गया और अपने ख़ानदान से टकरा के सबसे कट कर रह गया। शाकिरा ने भी अपने ख़ानदान को छोड़ दिया था और उसकी अम्मी के अलावा कोई काबिल भरोसा सहारा नहीं था। शाकिरा की दोनों बहनें अपने घरों की हो चुकी थीं। साइका का हमारे घर के अलावा कहीं ठिकाना नहीं था और उसके साथ हम दोनों भी अपने इस घर की ज़िंदगी तक महदूद हो चुके थे और शाकिरा भी सब समझ चुकी थी और साइका के आने के बाद उसकी सारी उदासियां ख़त्म हो गई थीं। उसने ना सिर्फ अपनी अम्मी के घर जाना छोड़ दिया था, बल्कि अब नावल भी नहीं पढ़ती थी। तकरीबन 2 बजे के करीब वो दोनों घर में आ चुकी थीं
اور لگ رہا تھا کہ وہ گاڑی سے سامان نکال رہی ہیں۔ وہ باتیں کرتی ہنس رہی تھیں۔ میں ان کی باتوں کو تو نہیں سمجھ پا رہا تھا، لیکن ان کے بار بار ہنسنے پر میں مسکرا رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ روم میں آ گئیں اور اپنے لپیٹی چادریں اتارتے ہوئے میری خیریت دریافت کر رہی تھی۔ سائقہ بولی، سوری جانو، آج شکی نے صبح منع کیا تھا کہ جانو کو کوئی خوراک دے کے نہیں جانا۔ ان دنوں نعمت کی فون کالز کچھ زیادہ آ رہی تھیں اور وہ بولتا باجی سے زینت ملنا چاہتی ہے، اور شاکرہ زینت سے باتیں کرتی دوسرے روم چلی جاتی تھی۔ اور ہماری شادی کے بعد سے اب تک یہ پہلی بار ہو رہا تھا کہ وہ مجھ سے الگ جا کر کسی سے بات کر رہی تھی۔ اس وقت بھی زینت سے باتیں کرتی وہ دوسرے روم میں چلی گئی تھی۔ سائقہ نے میرے پوچھنے پر بتایا کہ شاکرہ نے بہت سے کپڑوں کے سوٹ کے علاوہ کچھ دیگر چیزیں خریدی تھیں۔ سائقہ کے بتائے فگر پر میں حیران ہو کے سوچ رہا تھا کہ وہ اتنے سارے سوٹ کیا کرنے جا رہی ہے۔ کچھ دیر بعد شاکرہ ہمارا کھانا لے کر آئی تو سائقہ بولی، شکی مجھے بتا دیا کرو، اب مجھے دیکھ کر شرم آتی ہے، میں خود کام کر لوں گی۔ شاکرہ کھانا میرے قریب رکھتے ہوئے بولی، سکی ابھی آپ کا ایک امتحان شروع ہونے والا ہے، اس میں پاس ہو جاؤ پہلے، پھر باقی کام بھی کر لینا۔ سائقہ بولی، میں پہلے فرسٹ آئی ہوں نا، اب بھی فرسٹ آؤں گی، دیکھ لینا۔ شاکرہ بولی، پگلی وہ امتحان اور تھا، یہ اور ہے۔ سائقہ بولی، اور مطلب؟ شاکرہ ہنستے ہوئے بولی، اس امتحان میں بہت درد ہوتا ہے، اف۔ سائقہ مسکراتی آنکھوں کے ساتھ قدرے سنجیدہ ہوتے ہوئے بولی، امتحان میں درد؟ آپ نے امتحان دیا؟ شاکرہ ہنستے ہوئے مجھے دیکھ کر بولی، ہاں دیا ہے۔ سائقہ بولی، پھر؟ شاکرہ ہنسی میں لت پت، سر جھکائے ٹوٹتے الفاظ کے ساتھ بولی، بے ہوش ہو کر پاس ہو گئی۔ میں پہلی بار شاکرہ کو دیکھتے ہوئے کھلکھلا کر ہنس رہا تھا۔ سائقہ بھی اپنا سر گھٹنوں میں رکھ کے ہنس رہی تھی۔ 3 دن بعد شاکرہ کی ایک بہن امی کے گھر آئی ہوئی تھی۔ شاکرہ نے اسے کال کر کے بولا کہ میں 12 بجے آؤں گی، میرے ساتھ بازار چلی جانا، کچھ سامان لینا ہے میں نے۔ اور پھر سائقہ کو کہا کالج سے آ کر مجھے امی کے گھر چھوڑ آنا۔ سائقہ اوکے کرتی مجھے آنکھ مار کے چلی گئی۔ سائقہ آج ذرا جلدی آ گئی تھی اور شاکرہ کو بولا، دیر تو نہیں آپ کو؟ شاکرہ بولی، نہیں بس مجھے پیسے لا دو، چلتے ہیں۔ وہ دونوں چلی گئی اور سائقہ اسے امی کے گھر چھوڑ کر کچھ ہی دیر میں آ گئی اور میرے ساتھ لیٹ کر پیار کرتے باتیں کرنے لگی تھی۔ وہ یہاں بہت خوش تھی اور وہ اس خوشی میں اور پیاری ہو گئی تھی۔ میں نے کہا، سکی بہت دن ہو گئے، بہت دل چاہتا ہے اب۔ سائقہ مسکرا کے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، سچ بتاؤں؟ میں نے کہا، ہاں، مجھے صرف سچ بتایا کرو۔ بولی، آپ نے پہلے بھی میرا جھوٹ نہیں پکڑا ہوگا اور آئندہ بھی گارنٹی ہے۔ میں مسکرا دیا اور پوچھا، کچھ کہنا چاہ رہی تھی تم؟ بولی، میں آپ سے بھی زیادہ بے تاب ہو چکی ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے شکی ہمیں ملانے جا رہی ہے۔ وہ سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، ہاں ایسا ہے، لیکن وہ پروگرام کیا بنا رہی ہے مجھے معلوم نہیں۔ سائقہ بولی، بتا بھی نہیں رہی۔ پھر سائقہ میرے گال پر ہلکے تھپڑ مارتے ہوئے بولی، گندے جانو، تم نے اس معصوم پر بہت ظلم کیے، میں بدلے لوں گی اب۔ میں نے کہا، کیسے لوگی بدلہ؟ بولی، جیسے تم میرے ساتھ کرتے تھے نا، میں اب تیرے ساتھ ویسا کروں گی۔ پھر وہ کہکے لگانے لگی۔ شاکرہ 5 بجے اپنی بہن کے ساتھ واپس آ گئی تھی۔ وہ دوسرے کمرے میں چلی گئی اور کوئی سامان لے کر واپس اس کمرے میں آ گئی تھی۔ سائقہ منہ پھیلا کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔